बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी अल्लाह के फजल व करम से खैर वाफियत के साथ होंगे। और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। बच्चों, आज हम लोग कायदा बगदादी का कायदा नंबर 14 पढ़ेंगे। इस कायदे में भी जज़म के बारे में बताया गया है और इसमें अलिफ वाव दोनों के ज़रिए जज़म का इस्तेमाल बताया गया है। पहले अलिफ के ज़रिए जज़म का इस्तेमाल किया गया है, फिर वाव के ज़रिए जज़म का इस्तेमाल किया गया है। और आपकी याद दहानी के लिए बता दूं कि जिस हर्फ पर भी जज़म होता है तो उस हर्फ से पहले वाले हर्फ को उस हर्फ में मिलाकर पढ़ते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बगैर किसी दुश्वारी के। अलिफ खड़ा ज़बर आ, नून ज़बर ना, आना। अलिफ खड़ा ज़बर आ, नून ज़बर ना, आना। अलिफ वाव पेश ऊ, नून ज़बर ना, ऊना। अलिफ वाव पेश ऊ, नून ज़बर ना, ऊना। बा अलिफ ज़बर बा, नून ज़बर ना, बाना। बा अलिफ ज़बर बा, नून ज़बर ना, बाना। बा वाव पेश बू, नून ज़बर ना, बूना। बा वाव पेश बू, नून ज़बर ना, बूना। ता अलिफ ज़बर ता, नून ज़बर ना, ताना। ता अलिफ ज़बर ता, नून ज़बर ना, ताना। ता वाव पेश तू, नून ज़बर ना, तूना। ता वाव पेश तू, नून ज़बर ना, तूना। सा अलिफ ज़बर सा, नून ज़बर ना, साना। सा अलिफ ज़बर सा, नून ज़बर ना, साना। सा वाव पेश सू, नून ज़बर ना, सूना। सा वाव पेश सू, नून ज़बर ना, सूना। जीम अलिफ ज़बर जा, नून ज़बर ना, जाना। जीम अलिफ ज़बर जा, नून ज़बर ना, जाना। जीम वाव पेश जू, नून ज़बर ना, जूना। जीम वाव पेश जू, नून ज़बर ना, जूना। हा अलिफ ज़बर हा, नून ज़बर ना, हाना। हा अलिफ ज़बर हा, नून ज़बर ना, हाना। हा वाव पेश हू, नून ज़बर ना, हूना। हा वाव पेश हू, नून ज़बर ना, हूना। खा अलिफ ज़बर खा, नून ज़बर ना, खाना। खा अलिफ ज़बर खा, नून ज़बर ना, खाना। खा वाव पेश खू, नून ज़बर ना, खूना। खा वाव पेश खू, नून ज़बर ना, खूना। दाल अलिफ ज़बर दा, नून ज़बर ना, दाना। दाल अलिफ ज़बर दा, नून ज़बर ना, दाना। दाल वाव पेश दू, नून ज़बर ना, दूना। दाल वाव पेश दू, नून ज़बर ना, दूना। दाल अलिफ ज़बर दा, नून ज़बर ना, दाना। दाल अलिफ ज़बर दा, नून ज़बर ना, दाना। दाल वाव पेश दू, नून ज़बर ना, दूना। दाल वाव पेश दू, नून ज़बर ना, दूना। रा अलिफ ज़बर रा, नून ज़बर ना, राना। रा अलिफ ज़बर रा, नून ज़बर ना, राना। रा वाव पेश रू, नून ज़बर ना, रूना। रा वाव पेश रू, नून ज़बर ना, रूना। ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, नून ज़बर ना, ज़ाना। ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, नून ज़बर ना, ज़ाना। ज़ा वाव पेश ज़ू, नून ज़बर ना, ज़ूना। ज़ा वाव पेश ज़ू, नून ज़बर ना, ज़ूना। सीन अलिफ ज़बर सा, नून ज़बर ना, साना। सीन अलिफ ज़बर सा, नून ज़बर ना, साना। सीन वाव पेश सू, नून ज़बर ना, सूना। सीन वाव पेश सू, नून ज़बर ना, सूना। शीन अलिफ ज़बर शा, नून ज़बर ना, शाना। शीन अलिफ ज़बर शा, नून ज़बर ना, शाना।
শিন ওয়াও পেশু নুন জবর না শুনা শিন ওয়াও পেশু নুন জবর না শুনা صاد ألف زبر صا نون زبر نا صانا صاد ألف زبر صا نون زبر نا صانا صاد واو پیسو نون زبر نا سونا صاد واو پیسو نون زبر نا سونا ضاد ألف زبر ضا نون زبر نا ضانا ضاد ألف زبر ضا نون زبر نا ضانا ضاد واو پیش زو نون زبر نا ذونا طا ألف زبر طا نون زبر نا طانا طا ألف زبر طا نون زبر نا طانا تا واو پیشتو نون زبر نا تونا تا واو پیشتو نون زبر نا تونا ضا ألف زبر ضا نون زبر نا ضانا ضا ألف زبر ضا نون زبر نا ضانا تا واو پیشزو نون زبر نا ذونا عين ألف زبر عا نون زبر نا عانا عين ألف زبر عا نون زبر نا عانا عين واو پیشعو نون زبر نا عونا عين واو پیشعو نون زبر نا عونا غين ألف زبر غا نون زبر نا غانا غين ألف زبر غا نون زبر نا غانا غين واو پیشغو نون زبر نا غونا غين واو پیشغو نون زبر نا غونا فا ألف زبر فا نون زبر نا فانا فا ألف زبر فا نون زبر نا فانا فا واو پیشفو نون زبر نا فونا فا واو پیشفو نون زبر نا فونا قاف ألف زبر قا نون زبر نا قانا قاف ألف زبر قا نون زبر نا قانا قاف واو پیشقو نون زبر نا قونا قاف واو پیشقو نون زبر نا قونا كاف ألف زبر كا نون زبر نا كانا كاف ألف زبر كا نون زبر نا كانا كاف واو پیشقو نون زبر نا كونا كاف واو پیشقو نون زبر نا كونا لام ألف زبر لا نون زبر نا لانا لام ألف زبر لا نون زبر نا لانا لام واو پیشلو نون زبر نا لونا لام واو پیشلو نون زبر نا لونا ميم ألف زبر ما نون زبر نا مانا ميم ألف زبر ما نون زبر نا مانا ميم واو پیشمو نون زبر نا مونا ميم واو پیشمو نون زبر نا مونا نون ألف زبر نا نون زبر نا نانا نون ألف زبر نا نون زبر نا نانا نون واو پیشنو نون زبر نا نونا نون واو پیشنو نون زبر نا نونا واو زبر وا نون زبر نا وانا واو ألف زبر وا نون زبر نا وانا واو پیشوو نون زبر نا وونا واو پیشوو نون زبر نا وونا ها ألف زبر ها نون زبر نا هانا ها ألف زبر ها نون زبر نا هانا ها واو پیشهو نون زبر نا هونا ها واو پیشهو نون زبر نا هونا همزة ألف زبر آ نون زبر نا آنا همزة ألف زبر آ نون زبر نا آنا همزة واو پیش او نون زبر نا اونا همزة واو پیش او نون زبر نا اونا یا ألف زبر یا نون زبر نا یانا یا واو پیش یو نون زبر نا یونا یا واو پیش یو نون زبر نا یونا ایک بار پھر ریپیٹ کرتے ہیں अलिफ खड़ा जबर आ नून जबर ना आना अलिफ वाव पेश ऊ नून जबर ना ऊना बा अलिफ जबर बा नून जबर ना बाना बा वाव पेश बू नून जबर ना बूना ता अलिफ जबर ता नून जबर ना ताना ता वाव पेश तू नून जबर ना तूना सा अलिफ जबर सा नून जबर ना साना सा वाव पेश सू नून जबर ना सूना جيم ألف زبر جا نون زبر نا جانا جيم واو پیش جو نون زبر نا جونا ح ألف زبر حا نون زبر نا حانا حا واو پیش حو نون زبر نا حونا خا ألف زبر خا نون زبر نا خانا
खा अलिफ ज़बर खा नून ज़बर ना खाना खा वाव पेश खू नून ज़बर ना खूना दाल अलिफ ज़बर दा नून ज़बर ना दाना दाल वाव पेश दू नून ज़बर ना दूना दाल अलिफ ज़बर दा नून ज़बर ना दाना दाल वाव पेश दू नून ज़बर ना दूना रा अलिफ ज़बर रा नून ज़बर ना राना रा वाव पेश रू नून ज़बर ना रूना ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा नून ज़बर ना ज़ाना ज़ा वाव पेश ज़ू नून ज़बर ना ज़ूना सीन अलिफ ज़बर सा नून ज़बर ना साना सीन वाव पेश सू नून ज़बर ना सूना शीन अलिफ ज़बर शा नून ज़बर ना शाना शीन वाव पेश शू नून ज़बर ना शूना साद अलिफ ज़बर सा नून ज़बर ना साना साद वाव पेश सू नून ज़बर ना सूना ज़ाद अलिफ ज़बर ज़ा नून ज़बर ना ज़ाना ज़ाद वाव पेश ज़ू नून ज़बर ना ज़ूना ता अलिफ ज़बर ता नून ज़बर ना ताना ता वाव पेश तू नून ज़बर ना तूना ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा नून ज़बर ना ज़ाना ज़ा वाव पेश ज़ू नून ज़बर ना ज़ूना आइन अलिफ ज़बर आ नून ज़बर ना आना आइन वाव पेश ऊ नून ज़बर ना ऊना गैन अलिफ ज़बर गा नून ज़बर ना गाना गैन वाव पेश गू नून ज़बर ना गूना फा अलिफ ज़बर फा नून ज़बर ना फाना फा वाव पेश फू नून ज़बर ना फूना काफ अलिफ ज़बर क़ा नून ज़बर ना क़ाना काफ वाव पेश qू नून ज़बर ना qूना काफ अलिफ ज़बर का नून ज़बर ना काना काफ वाव पेश कू नून ज़बर ना कूना लाम अलिफ ज़बर ला नून ज़बर ना लाना लाम वाव पेश लू नून ज़बर ना लूना मीम अलिफ ज़बर मा नून ज़बर ना माना मीम वाव पेश मू नून ज़बर ना मूना नून अलिफ ज़बर ना नून ज़बर ना नाना नून वाव पेश नू नून ज़बर ना नूना वाव अलिफ ज़बर वा नून ज़बर ना वाना वाव वाव पेश वू नून ज़बर ना वूना हा अलिफ ज़बर हा नून ज़बर ना हाना हा वाव पेश हू नून ज़बर ना हूना हमज़ा अलिफ ज़बर आ नून ज़बर ना आना हमज़ा वाव पेश ऊ नून ज़बर ना ऊना या अलिफ ज़बर या नून ज़बर ना याना या वाव पेश यू नून ज़बर ना यूना। तो बच्चों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने कायदा नंबर 14 को अच्छी तरह समझ लिया होगा। तो इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होती है अगली क्लास में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़, सी यू अगेन।